दोस्तों, सलाम मसनू। परसों से दिलीप कुमार के बारे में ही बातचीत हो रही है, वीडियोस आ रहे हैं, अखबारात में उनके सिलसिले में तारीफ़ के इतने अल्फाज हैं कि उन तमाम चीज़ों को आपके सामने लाना मुश्किल है। आजकल अखबारात भी बराबर दस्तयाब नहीं हैं। ऑनलाइन में जब देख लेते हैं तो बड़ी खुशी होती है कि दिलीप कुमार के सिलसिले में क्या क्या बातें हो रही हैं। आज के अखबार में एक और ख़बर है, ये सियासी ख़बर, इसमें भी बहुत अहम बातें बताई गई हैं। मैं इसे आपकी जानकारी के लिए पढ़ देता हूँ, सुनिएगा। अटल बिहारी वाजपेयी का एतमाद, ये है हेडलाइन आज के सहारा अखबार में। करगिल वार के वक्त वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी ने दिलीप कुमार की गुफ्तगू पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियाँ शरीफ से कराई थी। दिलीप ने उनसे कहा था, मियाँ साहब, हमें आपसे ये उम्मीद नहीं थी। आपको शायद मालूम नहीं है कि जब भी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तनाव पैदा होता है तो हिंदुस्तानी मुसलमानों की सूरत हाल बहुत पेचीदा हो जाती है और उन्हें अपने घरों से बाहर जाने में मुश्किल पेश आती है। सूरत हाल पर काबू पाने के लिए कुछ कीजिए, दिलीप कुमार ने नवाज शरीफ से कहा। ये बात आज के खबर में शाया हुई, अखबार में शाया हुई है। आगे पढ़ता हूँ, सुनिएगा। दिलीप कुमार की वाबस्तगी बड़ी हद तक कांग्रेस से रही, मगर उनके ताल्लुकात सभी पार्टियों के अहम लीडरों से हमेशा रहे। हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म पंडित नेहरू उन्हें बहुत मानते थे। इंदिरा गांधी से उनके अच्छे ताल्लुकात थे। बाला साहेब ठाकरे और शरद पवार उनके दोस्तों में से थे। राम विलास पासवान की उनसे अपनायत थी। इसका इजहार 1996 में बम्बई में वाक़या हज हाउस के एक प्रोग्राम में ख़ुद राम विलास पासवान ने किया था। साबिक़ वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी से दिलीप कुमार के कैसे ताल्लुकात थे, इसका अंदाज़ा करगिल वार के वक्त हुआ। उस वक्त यह अंदाज़ा हुआ था कि अटल बिहारी वाजपेयी का दिलीप कुमार पर बहुत एतमाद है। इस सिलसिले में नामवर सहाफ़ी रेहान फजल ने लिखा है कि ये बात सन 1999 की है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के ADC ने उन्हें बताया कि इंडिया के वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी का फ़ोन आया है, वो आपसे फ़ौरन बात करना चाहते हैं। नवाज शरीफ फ़ोन पर आए तो वाजपेयी ने उनसे कहा, एक तरफ तो आप लाहौर में गर्म जोशी से इस्तकबाल कर रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ आपकी फ़ौज कारगिल में हमारी सरज़मीन पर कब्ज़ा कर रही थी। नवाज शरीफ ने जवाब दिया कि आप जो कह रहे हैं उसका मुझे कोई इल्म नहीं, मुझे कुछ वक्त दें, मैं अपने चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ से बात करके आपको फ़ौरन बताता हूँ। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कुसौरी ने अपनी सवानह उम्री में लिखा है कि टेलीफ़ोन पर गुफ्तगू ख़त्म होने से पहले वाजपेयी ने नवाज शरीफ से कहा, मैं चाहता हूं कि आप इस शख्स से बात करें जो मेरे पास बैठे हैं।
اور میری اور آپ کی گفتگو سن رہے ہیں۔ نواز شریف نے فون پر جو آواز سنی اسے نہ صرف وہ بلکہ پورا برصغیر جانتا تھا۔ یہ آواز نسل در نسل انڈین اور پاکستانی قلمی شائقین کے دلوں پر راج کرنے والے دلیپ کمار کی آواز تھی۔ دلیپ کمار نے کہا، میاں صاحب، ہمیں آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ آپ کو شاید معلوم نہیں ہے کہ جب بھی ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تناؤ پیدا ہوتا ہے تو ہندوستانی مسلمانوں کی صورتحال بہت پیچیدہ ہو جاتی ہے اور انہیں اپنے گھروں سے باہر جانے میں مشکل پیش آتی ہے۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے کچھ کریں۔ یہ تھے دلیپ کمار کے الفاظ نواز شریف۔ کتنی بڑی بات! میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے۔ واجپئی جی سے بھی ان کے تعلقات اچھے تھے، تمام لوگوں سے تھے، اسی لیے آج ان کی تعریف ہو رہی ہے، سب ان کو مانتا ہے۔ کیسے نہ مانیں گے؟ ان کی خدمت ہمارے ملک کو، قوم کو، پسماندہ طبقوں کو بہت ہے، اسی لیے ان کی تعریف زیادہ سے زیادہ ہو رہی ہے۔ اللہ کرے کہ تمام لوگوں میں وہ جذبہ پیدا ہو اور یہاں رہنے والے پسماندہ طبقوں کو فائدہ پہنچے، ہندوستان کی ترقی ہو اور لوگوں میں امن و امان رہے۔ امن و امان کے لیے بھی دلیپ کمار سے بہت کوشش ہوئی ہے، کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ وہ ہستی آج ہمارے درمیان نہیں ہے، اسی لیے مفتی ہارون ندوی جیسے لوگ بھی ان کی تعریف کرنے کے لیے سامنے آ گئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ کسی فلمی ستارے کی تعریف نہیں کرتے، یہ ان کو ضرورت نہیں۔ وہ کہتے ہیں، ندوی صاحب کہتے ہیں مولانا، مگر وہ مجبور ہیں کہ وہ دلیپ کمار یعنی یوسف صاحب کے سلسلے میں کچھ کہیں۔ وہ کہتے ہیں انہوں نے دل کھول کر یوسف صاحب کی تعریف کی ہے۔ جو آدمی لوگوں کی مدد کرتا ہے، اللہ ان کی مدد کرتا ہے اور لوگوں کو ان کی تعریف کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ اسی لیے کیا فلمی ستارے، کیا سیاستدان، یہاں تک کہ علماء کرام بھی دلیپ صاحب کی تعریف کر رہے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ جذبہ زیادہ سے زیادہ لوگوں میں پیدا ہو اور ہمارا ملک یعنی ہندوستان پھولے پھلے اور یہاں کے لوگ ترقی کریں۔ یہ چند باتیں تھیں میں دوست احباب سے کہنا چاہتا تھا۔ اہم باتیں، آج کل اخبارات بھی دستیاب نہیں ہیں، اس لیے ان چیزوں کو دوست احباب کے سامنے لانا ضروری ہو جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ طبیعت کا خیال رکھتے ہوئے سب کام کریں گے، یہ بہت ضروری ہے۔ پھر ایک بات میں یہ کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ کورونا ابھی ہے، اس سے بچنے کے لیے اور دوسرے لوگوں کو بھی بچانے کے لیے احتیاط بہت ضروری ہے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔